वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं बहरज़दा निसार। उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे। क्लास 10th सब्जेक्ट उर्दू और आपके निसाब से जो फ़ानी की गज़ल ली गई है बेटा, उसके हम मुख्तसर तशरीह करेंगे। फ़ानी की गज़ल की गज़ल नंबर 1 है फ़ानी की। तो उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से पढ़ोगे, ध्यान से सुनोगे बेटा। दुनिया मेरी बला जाने, महंगी ही है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त ना लो, हस्ती की क्या हस्ती है। यानी कि शायर फानी इस मतलब में दुनिया से अपनी बेजारी का जिक्र करते हुए बेटा फरमाते हैं कि मुझे इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं है, ये दुनिया से खफा है। शायर दुनिया से खफा है, शायर दुनिया से नाराज है। नाराजगी का इजहार करते हुए शायर कहते हैं कि मुझे इस दुनिया से कोई वास्ता नहीं है, मुझे इस दुनिया से कोई वास्ता नहीं है। दुनिया की इस जिंदगी की तो मेरे सामने कोई कीमत नहीं है, कोई वक़्त नहीं है, कोई कीमत नहीं है। यानी कि दुनिया बिल्कुल नाराज है। शायर बिल्कुल नाराज है दुनिया से। शायर दुनिया से बेजार है और अपनी खुददारी के सबब इस दुनिया से कोई एहसान नहीं लेना चाहता। यहाँ तक कि शायर की जो तबीयत है, शायर की जो तबीयत है, वो कहते हैं कि अगर मुझे मौत मुफ्त में भी मिल जाए तो मैं उससे इनकार करूंगा। ये देखिए बेटा, यहाँ पर जो शायर का जो हौसला किस तरह से, जो उसकी जो बॉडी लैंग्वेज है यहाँ पे शायर की, जो शायर किस तरह से मुखातिब होकर कहता है कि अगर मुझे मुफ्त में भी मौत मिले तो मैं वो मौत भी कबूल नहीं करूंगा। तो दूसरा बंद है, आबादी भी देखी है, वीरानी भी देखी है, जो उजड़े और फिर न बसे, दिल भी वो निराली सी बस्ती है। शायर फरमाते हैं कि मैंने तरह तरह की बस्तियां देखी है, मैंने तरह तरह की जगहें देखी जो बिल्कुल वीरान है, जो उजड़े गए हुए। यानी कि शायर फरमाते मैंने ऐसी जगहें देखी है, मैंने ऐसे दुनिया में ऐसी जगह भी देखी जो बिल्कुल वीरान है, तबाह है, बर्बाद है, वीरान है, मगर ऐसी वीरान जगह कोई नहीं देखी जैसी दिल जैसी वीरान जगह होती है। यानी कि दिल जैसी उजड़ी हुई जगह मैंने नहीं देखी। शायर क्या कहते हैं बेटा, फरमाते हैं कि मैंने तरह तरह की बस्तियां भी देखी और वीरान जगहें भी देखी, लेकिन दिल की जैसी अनोखी बस्ती मैंने कभी और कहीं नहीं देखी है। दिल एक ऐसी चीज है, अगर एक बार उजड़ गई तो दोबारा इसका बनना, दोबारा इसका बसना नामुमकिन है। यानी कि शायद दिल की जो मिसाल तशबिया देती है एक शीशे की गिलास की मानंद है, एक बार टूट गया तो नामुमकिन है इसका जुड़ना। तो तीसरी जो और एक गजल यहाँ पे इशारा बेटा, जान से शाई बिक जाती है एक नजर के बदले में, आगे मर्जी गाहिक की इन दामों की तो सस्ती है। शायर फरमाते हैं कि महबूब की नजर में, शायर फरमाते हैं कि महबूब की नजर में दिल लेने के साथ साथ उसकी कोई जान भी ले सकता है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि महबूब किसी के दिल और जान की कोई कदर नहीं करता है। ये उसकी मर्जी है कि वो मोहब्बत का जवाब किस अंदाज में दे। तो आशिक की जान एक नजर के बदले में सस्ती मालूम होती है। यानी कि शायर ये परवाह नहीं करता है किसी जान लेने की, वो मोहब्बत में, प्यार में अपने माशोका की, अपने आशिक की, अपने महबूब की जान भी ले सकता है। यानी कि जब उसने प्यार किया महबूबा से, अपने आशिक से, यानी वो दिल की परवाह के साथ साथ जान की परवाह भी नहीं करते हैं। जग सोना है तेरे बगैर, आंखों का क्या हाल हुआ, जब भी दुनिया बसती है अब भी दुनिया बसती है। शायर यहाँ पर अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि तुम्हारे बगैर ये दुनिया, ये जग, यानी कि ये दुनिया वीरान सी नहीं लगती है। ये दुनिया खूबसूरत थी, ये दुनिया खूबसूरत रहेगी, ये दुनिया के लोग, ये कारोबार कारवां चलता रहेगा, मगर जो मेरे दिल पर बीती है वो किसी और पर नहीं बीती है। और जो मेरे आंखें, इनसे जो आंसू बह रहे, बस ये मेरे आंखों के आंसू हैं और किसी के आंसू नहीं है। यानी कि शायर महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि तुम्हारे बगैर मैं कैसे जी पाऊंगा,
ماں جس دنیا تمہارے بغیر اجڑ کر رہ گئی ہے، اپنے آنکھوں میں جو میرے آنکھوں میں جو آنسو آ رہے ہیں اس کی بھی شاید کوئی قیمت نہیں ہے۔ آنسو تھے سو خشک ہوئے، جی کہہ کے عمر آتا ہے، دل پہ گٹاسی چھائی ہے، کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ شاعر اپنے اداسی کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے کہ عمر بھر آہوزاری کرتا رہا، عمر بھر میں اپنے محبوب سے صدائی دیتا رہا، مگر کوئی امید بر نہ آئی۔ یعنی کہ میرے آنکھوں میں اتنے آنسو جو تھے وہ خشک ہو گئے، میرے آنکھوں میں اب رونے کی کہ میں روتا ہوں مگر آنکھوں سے اب آنسو نہیں آتے ہیں، اب آنسو نہیں آتے ہیں، یعنی کہ میں روتا ہوں آنکھوں سے اب آنسو نہیں ہے، میرے آنکھیں بالکل خشک ہو گئی، مگر ان آنسو کا رونا، ان آنسو کا نکلنا بے سود ہے، بے ساد ہے۔ میری جو امیدیں تھی، میری جو صدائیں تھی، میرے عاشق نے وہ نہیں سنی، یعنی کہ بے سود، بے فائدہ ہے۔ دل کا اجڑنا سہل سے ہی بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے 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 نہیں۔ شاعر اس حقیقت کی وضاحت کرتے ہیں کہ دل کو جب معمولی سی ٹھیس پہنچ جاتی ہے، یہ معمولی سی ٹھیس نہیں سمجھنا، بلکہ جب دل کو ٹھیس پہنچتی ہے وہ بالکل چکنا چور ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ جب ایک بار دل ٹوٹ گیا سمجھو اس کا دوبارہ جڑنا ناممکن ہے، اس کا دوبارہ جڑنا ناممکن ہے۔ جب دل کی نگری اٹھ جاتی ہے تو اسے دوبارہ بسانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے۔ دل کی بستی بسانا کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ ایک بار ٹوٹ گیا دوسرے بار ہم جوڑ دیں گے، نہیں، گویا ایک بار ٹوٹ گیا تو دوبارہ اسے جوڑنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن بھی ہے۔ آخری شعر میں فانی کیا کہتے بیٹا؟ فانی جس میں آنسو کیا دل کے لہو کا کال نہ تھا، ہائے وہ آنکھ اب پانی کی دو بوندوں کو ترستی ہے۔ اللہ! شاعر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے کہ پہلے میں زار قطار ہوتا تھا، یعنی میں اس طرح سے میں روتا تھا، میرے آنکھوں سے اس طرح سے آنسو آ رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا کہ شاید میرے دل کی جو اندر جو بلڈ ہے، خون ہے، وہ ان آنسو کے ساتھ باہر آ رہا تھا۔ یعنی کہ میں اس طرح سے اپنے محبوب کے لیے، اپنے عاشق کے لیے، اپنے یار کے لیے، اپنے دوست کے لیے روتا تھا کہ جو آنسو کے ساتھ ساتھ میرے لہو بھی بہنے لگتا تھا، آنسو کے ساتھ ساتھ لہو بھی بہنے لگتا تھا، بلکہ میرے دل کا خون بھی میرے آنکھوں کے ساتھ آنسو کی شکل میں ٹپکتا تھا۔ یعنی میں بہت آوزاری کرتا تھا، اب میرے آنکھوں سے آنسو بھی سوکھ گئے ہیں، رونے اور آوزاری کرنے سے دل کا بوجھ ہلکا ہوتا۔ یعنی کہ شاعر کہتے ہیں کہ میں نے اتنا رویا کہ آنسو اب ختم ہو گئے، اب خون آنے لگا ہے، اب خون بھی ختم ہو گیا، اب کیا کروں؟ پھر بھی جو یہ میری آوزاری ہے، جو میری صدائیں ہے، میرے محبوب تک شاید نہیں پہنچتی ہے۔ اب رونا دھونا اس لیے کہ اس سے میرا بور، جو دل کا جو بار ہوتا ہے، بوجھ ہوتا ہے، وہ ہلکا ہو جاتا ہے۔ بیٹا آج آپ نے جو فانی کی غزل پڑھی ہے، اس میں جو کچھ الفاظ ہے، ویرانہ یعنی کہ جہاں آبادی نہ ہو، بالکل وہ جگہ، گاہک یعنی خریدنے والا، ٹھیک ہے بیٹا، ہستی زندگی، نرالی انوکھی، دام قیمت، جگ دنیا، لہو خون۔ بچوں امید ہے کہ آپ کو یہ غزل جو ہم نے یہاں پہ آپ کو پڑھائی بیٹا اچھی طرح سے پڑھو گے، اور امید ہے کہ آپ گھر میں ٹھیک طرح سے رہو گے، اور جو ہوم ورک ہم دیتے ہیں اس کو اچھی طرح سے کرو گے۔ بیٹا اپنا خیال رکھے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھے۔ شکریہ۔